सिलसिला शुरू किया, ये इसलिए भी ज़रूरी था कि एक तरफ तो इकबाल की शख्सियत को मुतनाज़ बनाकर पाकिस्तान की नज़रियाती बुनियादों को ही कमज़ोर किया गया, और दूसरी तरफ इकबाल को एक थर्मामीटर बना दिया गया कि जो इकबाल के बारे में ये अकीदा रखेगा वो पक्का सुन्नी, जो इस तरह करे तो ऐसे सुन्नियों की बैत तक जायज़ नहीं, ये नज़रिए फैलाए गए। यहाँ हम इब्तिदा में ये वाज़ेह कर दें कि हमारा मकसद यहाँ इकबाल की विलायत को डिस्कस करना नहीं है, ना ही कोई ऐसी सोच है कि इकबाल को हम कोई मादरजात वली मानते हैं। इकबाल एक मुस्लिह उम्मत था और उसने उम्मत की इस्लाह के लिए एक बहुत बड़ी खिदमत की और एक सच्चा आशिक़े रसूल था, यही उसका तारुफ है। और हमारे उलमा, हमारे असलाफ अकाबिर ने इकबाल का यही तारुफ उम्मत के सामने पेश किया। अल्लाह के फजल से अलबरकत माल अकाबिर, हम अपने अकाबिर की बरकतों के साथ ही आगे बढ़ने के अज़म का इयादा किए हुए हैं। तो इस सिलसिला में हमने सबसे पहले इकबाल पर जो इल्ज़ामात आए कि इकबाल कादियानियत की तरफ माइल था, उसको अच्छा समझता था, ठेठ नमूना समझता था इस्लामी सीरत का, और उन्हें मुसलमान डिक्लेयर करता था, ये बड़े शदीद इल्ज़ामात थे। और ये किसी के बारे में भी इल्ज़ामात अगर आज लगते हैं तो अमलन उस शख्स को मोमिन नहीं कहा जा सकता। ठीक है, एक माहौल और मुआशरे के डर से आप उसे काफिर ना कहें, लेकिन उसको मोमिन तो नहीं कह सकते। आज जो कादियानियों को कहे कि ये पक्के मुसलमान हैं, तो काफिर को इस तरह समझना उसका हुक्म शरीक क्या है, तो ये सब कुछ तो कहा गया। और दूसरी तरफ इकबाल के पूरे खानदान को कादियानी साबित किया गया, और हवाले के तौर पर क्या दिखाया गया, ये सब कादियानी माखज़, ये हमारे पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। हमने अपने पिछले बयान में सब कुछ वाज़ेह कर दिया। जी, ये मौलवी फिर जलील होने के लिए इसने एक वीडियो अपलोड किया, अब इसकी देखे मैं बैंड कैसे बजाता हूँ इस बैंचोद की। पहले इसने अपना पॉइंट ये किया कि जी वो उसको इकबाल कादियानी को मुतनाज़ा शख्सियत बना के पाकिस्तान की जो बुनियाद है उसको ही जो है डैमेज किया गया नजरियाती बुनियाद। पहली बात तो यह है कि डॉक्टर इकबाल कादियानी के बारे में मसला दीनी है ना कि सियासी। दूसरी बात यह है कि मैंने, देखिए ये तरीका होता है, एक एक पॉइंट इसका जो है ना मैं इसका जवाब दूंगा। मैंने एक दो वीडियोस में इस मदरचोद को कहा था कि अगर तू हलाल के नुफ्ते की पैदावार है तो जिन सुन्नी उलमा की तू बात कर रहा है वो ये कहते हैं कि दो कौमी नजरिया जो है, जिसको आप पाकिस्तान की बुनियाद कह सकते हैं, नजरियाती बुनियाद, वो हजरत मुजद्दद अल-अफ़सानी ने किया था, किसी और ने नहीं। वो थे जिन्होंने सबसे पहले कहा था कि हिंदू और मुसलमान जो है वो इकट्ठे नहीं रह सकते, यहाँ हिंदुस्तान में एक मुस्लिम रियासत का क़याम नागुज़ीर है। अब ये अगर ये इसने गांड नहीं मरवाई ना तो बताए कि ये झूठा दावा है, मैं तो यही कह सकता हूं, और मैं क्या, यानी जो बात जिसका जिक्र ही नहीं है वो माचो इसको डिस्कस कर रहा है। तो इसलिए इसका पहला ही पॉइंट जो इस नई वीडियो में उसने कहा है कि जी वो डॉक्टर इकबाल को मुतनाज़ा शख्सियत बना के पाकिस्तान के कौमी जो भी नज़रियाती है उसको ही डैमेज किया गया, ये वो बात ये है। ये तो अगरचे ये रिलेटेड नहीं है, इनडायरेक्टली इसके ऊपर रेफरेंस है। मैं ये समझता हूं, मुझे जो उल्मा ने बताया है, जो मैंने सीखा है, वो यही कहते हैं कि सबसे पहले हजरत मुजद्दद अल-अफ़सानी ने हुण तू मां च दुआ आके मेरी इस गल दा तू जवाब दे, मेरी इसलाह हो जाएगी। कह दे कि भाई उन्होंने नहीं किया, इकबाल ही सी। मैं कह रहा हूं कि मुझे जो मालूमात मिली हैं दीनी तबके से, मेरे मसलब के उल्मा से, अक्सरियत ने यही कहा है कि हजरत मुजद्दद अल-अफ़सानी जो है वो दो कौमी नजरिए के बानी हैं। हुण तू बुंड मरवा मां चोदा, हुण एदा जवाब ना देगा ना तो खुदा दी कसम तू बोंडी होगा। दस कि उन्होंने झूठ बोलिया,
दस کہ حضرت مجدد الافسانی نے نہیں بلکہ اقبال دو قومی نظریہ تھا پھر میں تین منا ماں دا چوت تیرا تو آ تو جی یہ تو تھا اس کا پہلا کیونکہ یہ طریقہ ہوتا ہے ڈیبیٹ کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ کسی ایک نقطے کو اگنور نہیں کرنا ایک ایک کا جواب دینا اس ماں چوت کا جو انہوں نے تو میرا نہیں دیا لیکن that's the way I am کہ یہ طریقے سے میں کام کرتا ہوں کہ ماں کو چود کے رکھ دیتا ہوں ان گانڈوؤں کی ماں کا چوت اس کا اور اس کے جلالی گانڈو کا بہن چوت کافر کتے قادیانی آؤ جواب دے ماں دا پدا تیرا دوسرے پوائنٹ پر کہہ رہا ہے کہ یہ کوئی ہم ڈاکٹر اقبال مادر چوت کو جو قادیانی کو کوئی ولی اللہ نہیں مانتے اور تیری ماں دا کس مارا جڑے ان ولی اللہ کہندے نے پھر انہاں دا بھی رد کر پہلے تیری ماں دا چوت بول اور کی نا سی وہ دلہ بونڈی کی اپنا لنگڑا کیا نام ہے اس کا خادم قادیان مادر چوت او تے ایتھوں تک چلا گیا وہ مادر چوت حرام زیادہ کتی کا بچہ قادیانیوں کے پے رول پر آنے والا قادیانیوں سے پیسے وصول کرنے والا وہ ماں چود وہ جنرل فیض قادیانی کا ماں چود ایجنٹ اوکے وہ کیا کہہ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جناب ڈاکٹر اقبال جو ہے اس کے لیے حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ جو ہے وہ لسی رکھ رہے ہیں تیری ماں دا چوت تو کون ہے ماں دا پھدا پہلے کہہ کہ اس کو جو ولی کا درجہ دیتے ہیں وہ گمراہ ہیں وہ ماں چود ہیں اوکے وہ کہہ رہے ہیں کہ دو بزرگ جو ہیں بہت بڑی ہستیاں خواجہ مجھے اب یاد نہیں کافی پرانی بات ہے اس مادر چود نے کہا تھا تو دو وہ ایک نورانی ہستیاں ایک نورانی ہستی رات کے کتنے بجے آ گئی اور اس نے اس سے ملاقات کی ڈاکٹر اقبال سے ہاں اور پھر اس کے بعد جو ہے اتنی بڑی ولی ہستی آئی اور ڈاکٹر اقبال کو نہیں پوچھا کہ یہ تو نے ماچد ایک عورت رکھی ہوئی ہے جو کافرہ ہے اور وہ تیرے بچوں کی دیکھ بھال کر رہی ہے اور یہ تو شریعت اس کی اجازت ہی نہیں دیتی چلے ہے جی وہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ وہ آئے اور پھر اس نے اپنے نوکر کو کہا جاؤ بازار سے ان کے لیے لسی لے کے آؤ تو وہ جناب پھر وہ لسی لینے گیا اور اس نے آ کے پھر جب وہ بزرگ چلے گئے تو اس کے نوکر نے پوچھا مجھے بتاؤ کہ یہ کون تھے انہوں نے کہا جس نے لسی رڑک کے دی ہے نا وہ ماشاءاللہ حضرت داتا گنج بخش تھے اور جو میرے پاس آئے تھے وہ اجمیر شریف کے تھے وہ جو اب مسئلہ یہ ہے کہ اس نے تو وہ اس مادر چود نے تو ڈاکٹر اقبال کا درجہ جو ہے وہ داتا گنج بخش اور ان سے بھی زیادہ بڑھا دیا کہ وہ جو ان کے لیے رات کے 3 بجے لسی بنا کے اس کو بھیج رہے ہیں ہائے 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 ایسے ایسے گانڈو لوگ بہن چود ایتھے آ کے تھے گمراہی پھیلا رہے ہیں خیر اس نے کہا کہ ہم اس کو عاشق رسول مانتے ہیں اور تیری ماں دا پھدا تیری ماں دا چوت گانڈو تو دس عاشق رسول دا معیار اے ہے پھر میں رپیٹ کرنا پیا انہاں دے جواب دے گشتی دے پتر کانڈو ماں چوت حرام زادے جواب دے دا کہ جناب ڈاکٹر اقبال مرنے سے پہلے اپنے وہ قادیانیوں کو جو ہے وہ بنا رہا ہے ولی یہاں تے تیری ماں دا پھدا کہہ کہ نہیں ہے جھوٹ ہے پھر میں تین دیکھا ماں چودہ تیری میں کس طرح پھر تین سدیاں کرنا ایک جو فیکٹ بیس چیز ہے جس کو کسی نے ڈینائی نہیں کیا اس کی اولاد نے نہیں کیا اس کے رشتہ داروں نے نہیں کیا اس کے عزیز و اقارب نے نہیں کیا ہسٹری میں وہ چیز درج ہو چکی کہ ڈاکٹر اقبال نے مرنے سے پہلے جو ہے وہ چودھری محمد حسین قادیانی اور دوسرا اس کا ماموں قادیانی اور اس کا جو کیا نام ہے بانجا شیخ حجاز قادیانی جو کھلے قادیانی تھے دی ماں دا چوت وہ اپنی اولاد کا ولی بنا رہا ہے کوئی مولوی آگے بتائے کہ مرزیوں کو اپنی اولاد کا ولی بنانا اسلام اس کی اجازت دیتا کہ نہیں ظاہر ہے جو
مرزائیوں کے اوپر اعتماد کر رہا ہے کہ یہ مرزائی جو ہیں میرے بچوں کی تربیت میرے بعد درست کریں گے، یہ ان کو صحیح اسلام پر لے کے آئیں گے، یہ ان کو جناب اچھا انسان بنائیں گے، تو وہ تو مرزائی ہیں۔ اچھا مسلمان، یہ ظاہر ہے کہ وہ خود مرزائی تھا، اس کو اس چیز کی پرواہ نہیں تھی کہ یہ میں ان کو اس کے حوالے کر کے جاؤں گا تو ان کو وہ سنی بریلوی بنا دیں گے یا ان کو جو ہے مسلمان عقیدے پہ رکھیں گے۔ ہی نیو اٹ کہ میں قادیانیوں کو بنا کے جا رہا ہوں کیونکہ میری روایت کو قائم رکھیں گے کہ وہ مرزے کو نبی ہی مانیں گے، اور انہوں نے مانا۔ ماں کا چوت اس کا۔ کبھی آپ سن لیں کہ جو ہے یہ ڈاکٹر اقبال کا بیٹا جو ہے، خدا اللہ کی قسم ہے، میں جانتا ہوں کہ جب وہ چودھری ظفر مرا ہے تو اس نے اس کی نماز جنازہ اٹینڈ کی ہے۔ ماں کا چوت اس کا۔ یہ اگر چیزیں لوگوں کو نہیں پتا تو میں کیا کروں، کیونکہ ہماری تاریخ جو ہے وہ اس کو مسخ کیا گیا ہے۔ اوکے، قادیانی نقطہ نظر سے لکھی گئی ہے، اور قادیانی اپنے ہڈن قادیانیوں کو چھپاتے ہیں اسی طرح جیسے کہ ڈاکٹر اقبال کو۔ اور یہ بات 10 سال بعد 20 سال بعد تو معلوم ہو جائے گی کہ ڈاکٹر اقبال قادیانی تھا، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کا جو سٹیٹس جو ہے وہ قومی ہیرو کا نہیں رہے گا۔ پھر تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ہمارے 2 قومی نظریے کے جو بانی تھے وہ مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ تھے، نہ کہ مادر چود وہ فاسق، کیا نام ہے اس کا یہ عجیب لفظ خیر لوگوں کے اوپر لگا دیتے ہیں۔ چلو مجھے کہو فاسق جو مرضی کرو، بھنڈتے میں تاڑی سیدھی ڈنڈا وارے ہے نا انہاں دے۔ تو جناب مجھے یہ بتائے، کہے آ کر کہ جناب ڈاکٹر اقبال نے مرزائیوں کو اگر اپنی اولاد کا ولی بنایا ہے تو یہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک جذبہ ہے یا ایک ایکٹ ہے یا ایک عمل ہے۔ بتائے تیری ماں دا چوت، ہاں یا نہ جواب دے ماں دا پھدا تیرا۔ تو میں تو حیران ہوں یار، لوگ کیوں نہیں ان باتوں، یار یا تو یہ کہے کہ جی یہ بالکل جھوٹ ہے۔ اوکے، نہ صرف قادیانی جو کتب ہیں اس میں بھی یہ درج ہے، جو لوگ اس سارے اقبال کے ساتھ وابستہ ہیں انہوں نے کبھی ڈینائی نہیں کیا۔ اوکے، ساری کتب جو غیر قادیانیوں کی ہیں، جو ایک چیز ہے، چلو آج بھی یہ مادر چود حرام زادہ کتی کا پتر یہ گنڈو جا او دی تھی دیکھو جڑی وہ جیندی ہے جوی پوچھو دیکھو ماں دا کس تیرا۔ تو یار یہ سارے فیکٹس آپ کے سامنے ہیں۔ اوکے، کسی نے اچھا پھر چلے کسی نے ڈینائی نہیں کیا، کسی اس کے پوتے نے، اس کی وائف نے، نو کیا بولتے ہیں اس کی بیٹی نے، اور اس کی کیا بولتے ہیں اس کے بیٹے نے، اس کے رشتہ داروں نے، اس کے دوستوں نے، جو سارے قادیانی تھے ماں چود، ان گانڈوؤں کو کیا پتا ہو، ان کو کیا پتا ہو، شب و روز تو میں نے لگائی ہے کہ ہڈن قادیانیوں کو ڈھونڈنے کے لیے۔ یہ ماں چود حرام زادہ کتی کا بچہ۔ اب اس کے پاس 2 آپشن ہیں، لیٹس سے 3 اور 4، چلے میں سب کو گنوا دیتا ہوں۔ یہ اقرار کرے کہ یہ قادیانیوں نے یا جن غیر قادیانیوں نے یہ لکھا ہے کہ ڈاکٹر اقبال نے مرنے سے پہلے اپنی اولاد قادیانیوں کو دی تھی، ان کا ولی بنایا تھا، یہ جھوٹ ہے، یا تو یہ، اور سچ کیا ہے وہ سامنے لا کے آئے، تب تو اس کی بات میں کوئی وزن ہوگا۔ اوکے، پھر یا یہ کہے کہ ایسا کرنے والا شخص جو ہے کہ اپنے مرنے پر قادیانیوں کو اپنی اولاد دے رہا ہے، یہ ایک رسول اللہ، یہ ایک عشق رسول کی معاذ اللہ ایک عمل ہے، یا تو یہ کہے۔ اب یہ عاشق رسول اس کو کہہ رہا ہے نا، میرا یہ یقین کامل ہے کہ کوئی عاشق رسول جو ہے اپنی اولاد کو کھلے مرزائیوں کو نہیں سونپ کے جائے گا۔
ओके, ऐसा शख्स 10,000 हज करने वाला हो, तहज्जुद पढ़ने वाला हो, वो बहुत ज़्यादा जो है वो दरूद शरीफ भी पढ़ने वाला हो, वो आशिक रसूल नहीं कहलवा सकता। नबी के दुश्मन के को अपनी औलाद दे के जा रहे हो, इत्माद कर रहे हो उसके ऊपर, माँ चौथ कुत्ती के बच्चे, हरामजादे गांडू, तेरी माँ का चूत, जवाब देगा। पॉइंट टू पॉइंट बात करो मेरे साथ। तो ये इसने जो माचदकी की है, आई एम नॉट गोइंग टू स्पेयर हिम, नॉट ओनली हिम, लेकिन ये इनका सब मादर चौदों का जो भी है, वो क्या नाम है उसका, मौलवी, उस मादर चौद ने मेरे साथ बात की थी, भाग गया था गांडू, वो भाग गया था। तो ये बिल्कुल और बिल्कुल जो कोई ये कहता है कि जनाब ये किताब क्योंकि मरज़इयों की है, इसका सोर्स है, इसलिए हम इसको रिजेक्ट करते हैं, और तेरी माँ दा खुदा, मैं तन पहले भी दसिया सी, चलो उनका झूठ है, तू सच जो है तू सामने लेके आ, माँ दा कुछ तेरा, फिर तो हम तुम्हें रिस्पेक्ट देंगे। सब लोग जो कोई जिन्होंने डॉक्टर इकबाल के ऊपर पता नहीं PhD भी होनी शुरू हो गई, ये पता नहीं क्या कुछ करना शुरू हो गए हुए, जो कुछ कहा, उनमें से एक ऐसा शख्स नहीं है जिस उसकी तारीख लिखी, वो क्या खाता था, क्या उठता था, क्या बैठता था, कि क्या बोलता था, वो सारी चीजें जो हैं उन्होंने दर्ज की हुई हैं, और वो सैकड़ों हजारों की तादाद में अफराद हैं। उनमें से किसी एक ने ये नहीं कहा कि डॉक्टर इकबाल ने जो है अपनी औलाद मरज़इयों को नहीं दी थी, या शेख इजाज या जो चौधरी वगैरह जो भी थे माचौद, केक ने नहीं कहा। फिर ये कहता है कादियानियों का सोर्स। मैंने इससे पूछा था कि जब मिर्ज़ई, इसने जवाब नहीं दिया। देखिए, मैंने इससे पिछली वीडियो में कहा था कि ठीक है यार, तू मुझे ये बता, तेरी मादा चूत तू है, मैनू है दस, जब तेरे सामने लाहौरी कादियानी आएगा और वो कहेगा कि मिर्ज़े ने कभी नबूवत का दावा नहीं किया, फिर तू दलील अपने माँ के कूसे चो ले आके देगा, गांडू कित्थे जाएगा? तेरी माँ दा चूत और हरामजादे और गश्ती दे पुत्र, तू वो मिर्जे की किताब देगा, सोर्स तेरा मिर्जे की किताब होएगा, गांडे तेरी माँ दा फुदा, तू तो ऐ भी नहीं जानदा माँ दा कुछ तेरा जानना, लेकिन ज़ाहिर कादियानियों को खुश करने के लिए ये इस किस्म के मादर चौद आ जाते हैं। तो मसला फिर यही है, ये बारहा कहा मैंने, फिर कह रहा हूं, और जो लोग लिसनर हैं वो इस बहनचोद को अप्रोच करें, क्या आगा वसीम ने तेरी बात का पॉइंट टू पॉइंट जवाब दिया है, तो जो कह रहा है इतना बता के ये जो कुछ आगा वसीम कह रहा है, अपनी औलाद जो है, जो शख्स खुले मर्जियों को दे रहा है, क्या वो हक बजाने है कि उसको इतना बड़ा टाइटल दिया जाए कि वो आशिक रसूल है? फिर और तेरी मां दा झूठा, ओए गांडिया, अज तेरे पिछे उश्कल हो रही है ना कि लोगों ने क्या वे कि वो मरज़ई सी, हो रहे ना तेरी मां दा कुछ, तू बोल रहे हैं ना। और गश्ती दे पुत्र, तू डॉक्टर इकबाल दे स्टेटस का तो बंदा नहीं है, माचोद फ्री मेसन बड़ा वड्डा आदमी सी, सर का खिताब उन्हें मिलया सी माचोद दा, अंग्रेज़ों के वास्ते वड्डा सी, साढ़े वास्ते नहीं, क्योंकि मैंने तो थोड़ा बहुत स्टडी किया हुआ है फ्री मेसन नेटवर्क को कि किस तरीके से इन मादर चौदों को क्या पता हो, ये गांडू मौलवियों को क्या पता हो, माँ चौदों को जो सिर्फ और सिर्फ हलवे की प्लेट पे अपना ईमान बेच देने वाले हैं, माँ चौद हरामजादे गांडू लोग, इनको क्या पता हो कि वो अजीम जुल्फकार अली भुट्टो था जिसने 1972 में जो है पूरे पाकिस्तान से जो है फ्री मेसन को बैन कर दिया था, क्योंकि वो जानता था कि ये शैतानी क्या बोलते हैं, शैतानी नेटवर्क है, ये दज्जाल के लोग हैं, वो जानता था।
किसी मौलवी ने तो डिमांड नहीं की थी कि फ्री मेसन को यहां से बैन करो। मौलवी मादरचोदों को क्या पता हो कि फ्री मेसन क्या है। तो यही चीज जो है मैं आपको बताता हूं कि वो डॉक्टर इकबाल, आप देखो जी, मैं इसका नाम लेके इसकी माँ को चोद रहा हूं और उसके ऊपर ये मेरा नाम तो नहीं ले रहे अभी बहरहाल ये मैंने पूरी तो नहीं सुनी, मैंने तो अभी दो ही इसके पॉइंट पहले 2 मिनट की सुनी है, तो मैंने कहा मैं अभी इसके खिलाफ वीडियो बनाता हूँ। अभी मुझे किसी ने ये लिंक भेजा है, तो मैं बाद में पूरी भी सुनूंगा। लेकिन बहरहाल इसने मेरा नाम लिए बगैर अपनी गुज़श्ता वीडियोस में वो चीज़ें कही हैं, ओके, कि जी डॉक्टर इकबाल को लोग मुर्तद कह रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। माचोदा मैं कह रहा हूँ तुम किसी एक का नाम तो लो, नाम लो, माचोद गांडू कश्ती दा पुत्र, नाम लो। डॉक्टर इकबाल को बहुत अरसा पहले, इसका क्या नाम है, मुफ्ती राशिद से बहुत अरसा पहले मैंने वीडियो मेरी मौजूद है, मैंने मर्ज़ी कहा हुआ है माचोदो आओ मेरी किसी बात का जवाब दो। उसको बीच में क्यों लाते हो? मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। 1-2 बार जरूर बात हुई है, वो भी किसी और मसले के ऊपर, ओके। लेकिन मैं ये डॉक्टर इकबाल और ये मेरी सर्च है, ओके। उसने जो वीडियो बनाई होंगी उसका अपना नुक्ता नजर है, मैं तो उस नुक्ता नजर पे जा ही नहीं रहा, ओके। मैं तो सीधी सीधी जट की बातें कर रहा हूं यार, ये चीजें हैं, ओके। इसका जवाब दो, या तो खुलकर कहो ना। मैं कहता हूं उसने कई बार जो है वो ये ऐलान किया है कि कादियान ही असल इस्लाम है, ठेठ नमूना है, ये है वो है। ये हिस्टोरिकल फैक्ट है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सका। और हां, फिर मैं ये कहता हूं, मैं फिर यही कहता हूं, वो गांडिया, अब मैं वीडियो का बना रहा हूं ना और तू बोल रहा है, अगरचे तुझ में इतनी करज नहीं है कि तू मेरे साथ बात कर, मेरा नाम लेके बात कर। मैंने अपना नंबर भी दिया हुआ है, मैंने हर चीज दी हुई है, आ मेरे से बात कर, हम लाइव बात करते हैं। मैं तेरी भैन नू पहले सवाल दे ते तेरी मां नू यह के राह चढ़ांगा, तन दस देंगा कि तू कादियानी कुत्ता गा में गांडू। यानी इतने वाज़ेह सबूत देखने के बाद भी ये गांडू उसके ऊपर जो है उसको दिफा कर रहे हैं। तो अब क्योंकि तू भी जिंदा है, मैं भी जिंदा हूं, मैंने इल्जाम लगाया है, हालांकि तेरे ऊपर इल्जाम नहीं लगाया, डॉक्टर इकबाल के ऊपर लगाया है। तेरे इल्म में ये चीज आई है और तू रिस्पॉन्स दे रहा है। और वो कितना बगैरत आदमी था माचो डॉक्टर इकबाल गांडू, के मर्ज़इयों ने अपने कुतब में, अपने अखबारात में, अपने जराइद में, हर जगह ये कहा कि देखिए जी डॉक्टर इकबाल ने तो हमें ठेठ इस्लाम का नमूना कहा हुआ है। देखिए जी डॉक्टर इकबाल जो है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वफात का कायल है। देखिए जी ये मिर्ज़े के इस अकीदे को मानने वाला है, इसने मिर्ज़ा को कहा था हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मुफक्कर आज़म और जो भी कुछ आलम दीन या जो भी खिदमत करने वाला, ये और बहुत सारी चीजें। डॉक्टर इकबाल ने खामोशी क्यों की? तेरी मां दा चूत गांडू तू है, मैनू दस इस्लाम की इस्लाम का क्या हुक्म है? ऐसे इल्जाम के ऊपर खामोश रहो। 1934-35 में जो है वो मर्ज़इयों ने इस के बारे में ये सारा कुछ लिखा है और वो खामोश रहा। आज तेरे ऊपर तो बराह रास्त इल्जाम नहीं लग रहा ना, मौजू इकबाल का है, लेकिन तू माचोदा सुने ते तू आके ओदा दिफा करना पिया। जिस शख्स के ऊपर इतने बड़े कादियानियों ने इल्जाम लगा दिए वो कैसे खामोश हो सकता है? बता तेरी मौजा चूत, क्या दीन इस चीज की इजाजत देता कि खामोश रहो? तो फिर लंबी बात ना हो जाए, क्योंकि मैंने पूरी तेरी अभी वीडियो नहीं सुनी, मैं सिर्फ 2 ही चीज़ां सुनिया थे। मैंने ना गुस्सा चढ़िया कि तू किन्ना बड़ा बोंडी आदमी है माचोदा। मैं तेरे को किन्नी बारी पुछ बैठे वहां कि एदे जवाब दे, इन्हां दे जवाब दे, इन्हां दे जवाब दे, तू नहीं दे रहा जवाब। तो फिर इसका खुलासा यही है कि ये बताए
کہ ڈاکٹر اقبال نے کبھی یہ نہیں اپنی اولاد ان کو دی مرزائیوں کو، اور اگر دی ہے تو یہ کوئی مطلب غیر اسلامی یا کوئی شریعت میں الاؤ ہے، اور یہ عاشق رسول ہونے کی ایک ادا ہے معاذ اللہ۔ یہ کہے نا پھر یہ ثابت کر دے، میں اپنا الزام واپس لے لوں گا۔ مرد دی گل ہے ماں چودہ۔ پھر تو بتا کہ ٹھیک ہے قادیانیہ دے سورس تو آئیے، تو اللہ کو حاضر ناظر کر کے کہہ کہ یہ غیر قادیانیوں نے بھی یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ نہیں لکھی ہوئی کہ ڈاکٹر اقبال نے اپنی اولاد، اللہ کو حاضر ناظر کر کے کہہ، اللہ کا قسم کھا کے کہہ، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اس نے یہ باتیں جو ہے مسلمان رائٹرز نے بھی یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ چل تو اللہ دی قسم تو بھی کھا، تیری ماں دا تو بھی کھا کے کہہ کہ بھئی ڈاکٹر اقبال نے نہیں کیا سی، اللہ کو حاضر، اللہ کو بیچ میں لے کے آ، تیری ماں دا پھدا، تو جائیں گا کتنے گانڈو؟ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ڈاکٹر اقبال کے اوپر مرزائیوں نے جب اس کی زندگی میں اس کے اوپر الزامات لگائے تو جناب ڈاکٹر اقبال خاموش رہا۔ ہن تو ماں چودہ اللہ دی قسم کھا کے کہہ کے ہے ڈاکٹر اقبال نے او دا جواب دیتا سی، مرزے نو اے کیا سی کہ وہ کذاب ہے، مرزے بول کہ اللہ دی قسم کھا کے کہہ ماں چود گانڈو، تیری ماں دا چوت، تو جائیں گا کتھے؟ تو دیکھیے میں اللہ کو حاضر ناظر کر کے کہہ رہا ہوں کہ مرزائیوں کے علاوہ مسلمانوں نے بھی انہی واقعات کو کوڈ کیا ہوا ہے۔ اوکے، چل تو مرزائیاں دے ریفرنس نو نہیں ماندا، اگرچہ مادر چودہ تو مننا بھی ہے، جیسے میں نے کہا ہے، پھر مسلمانوں کی جو ہے وہ کتب میں چلا جا، اور اس کے بیٹے نے اقرار کیا ہوا ہے، اس کے خاندان والے یہ مانتے ہیں، تیری ماں دا چوت، تو کتھوں قادیانیاں کلوں پیسے لے کے آ کے تے گانڈو دا دفاع کرن دے ہیں، جو اس کے سگا بلڈ ہے وہ دفاع نہیں کر سکے۔ تو یہاں میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ایک طریقہ ہے، میں نے تو اللہ کو بیچ میں لے آیا ہوں، اب یہ دیکھتے ہیں اللہ کی قسم کھا کے یہ ان سے انکار کرتا ہے جن پوائنٹس کے اوپر میں نے، اب اللہ سے بڑھ کے تو کوئی چیز نہیں ہے نا، تیری ماں دا چوت، جے تو واقعی مسلمان اگائیں، اگرچہ اس حالت تے تو کافر ہو چکے ہیں، چل جے تو واقعی حلال دا اگائیں ماں چودہ، تو اللہ کی قسم کھا کے آ کے تو جواب دے میری باتوں کا۔ یہ 2 پوائنٹس میں نے تیرے سامنے، میں نے صرف 2 ہی ابھی سنے ہیں، اس کے اوپر میں بات کر رہا ہوں، تیری ماں دا چوت، باقی جڑے نے نا وہ بھی میں سن کے تے پھر میں تیرے پیچھے آنا، I will not let you go, no way، نہ صرف تینوں بلکہ ہر اس ماں چود نو میرا کھلا چیلنج ہے کہ آن میرا مقابلہ کرن، میری کسی بھی گل دا جواب دیں۔ یہ انشاءاللہ تعالی سامعین سن لیں، میں نے جو بھی باتیں کہی ہیں اس کے اوپر میں یقین کرتا ہوں یہ گانڈو اس کا جواب نہیں دے گا، جھوٹا ہے۔ اوکے، باقی پھر جب تک یہ اپنی دلیل پیش نہیں کرتا تب تک دوسروں کی دلیل کو کیسے رد کیا جا سکتا ہے مجھے پتہ ہے۔ تو یہ فیکٹس ہیں، صرف یہ کہ میں پھر اس سے پھر رپیٹ کرتا ہوں کہ گانڈو وچ تو سکپ نہ کوئی چیز کر سکے ماں چودہ، دس تو کس طرح ثابت کریں گا کہ مرزا لاہوری قادیانی دے سامنے کہ مرزے نے نبوت دا دعویٰ کیا سی، دس تیری ماں دا پوتا، جے تو واقعی حلالی ہے، تو تیری پردادی نے دسیا سی تینوں کہ مرزے نے نبوت دا دعویٰ کیتا ہے، تیری ماں دا چوت گانڈو، تو اس لئے مرزائیاں دی کتاب ہی جائیں گا۔ اوکے، جو گستاخیاں اس پہن چود نے کیتیاں ہوئی ہیں، او دلہ جلے تو مر ایسا حالت ہی تو مر گیا تو گانڈو تو بھی مرزے دے نال اٹھایا جائے گا ماں چودہ۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، یہ ماں چود آگے ہیں دفاع کرنے کے لیے، ماں دا پھدا انہاں دا۔ میں نے تو
200 साल पुराने 150 साल पुराने जो है मरज़इयों को उखाड़ के सामने ले आया कि ये भी मरज़ई और ये भी, और आज तक वो बोल नहीं सके। माँ का चूत इनका। और ये गांडू कल का माँ चुदा का सर पे इमामा शरीफ बांध के ला इमामा शरीफ नू माँ चौदा तू तो डिजर्व ही नहीं करता गांडू कि तू एडी मुकद्दस चीज़ नू तू मतलब जड़ा ये वो क्या कहते हैं, बहरूपिये लोग होते हैं, डिस्गाइज करके तो इस तरीके से आते हैं ये खादमे कादियान वगैरह। बहरहाल मैं वेट करूंगा कि इन चीज़ों का जवाब दे ये पहले, फिर मैं दूसरी बात के ऊपर आऊँगा। इसकी माँ का चूत जाएगा तो किथे पुत्र।